आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब हज़रात खैरियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफाज़त फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमों को आपस में मोहब्बत और इत्तफ़ाक़ के साथ ज़िंदगी गुजारने की तौफ़ीक नसीब फरमाए। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, नए आने वाले तमाम सामाईन को अपने चैनल पर खुशामदीद कहता हूँ। यकीनन आपको पता होगा कि हमारे इस चैनल पर चिल्लाकशी के हवाले से एक सीरियल चल रही है, जिसमें आपका कोई भी सवाल होता है, आप मुझसे सवाल करते हैं चिल्लाकशी के मुतालिक, हिसारात के मुतालिक, अमलियात के मुतालिक, या जादू जिन्नात के मरीजों का आप इलाज खुद करना चाहते हैं, उसके अंदर कोई आपको प्रॉब्लम आ रही है, तो वीडियो के अंदर दोनों नंबर जो चल रहे होते हैं, आप इस पर भी रब्ता कर सकते हैं। व्हाट्सएप सिर्फ जोंग वाले नंबर पर है। अगर कॉल पे बात करेंगे तो ये दोनों नंबर अवेलेबल होते हैं। दोपहर 3 से लेकर 6 बजे तक शाम में आप मुझसे कॉल पर बात कर सकते हैं, या फिर अपना मसला कमेंट्स बॉक्स में सेंड कर सकते हैं। कोशिश किया करें आप ट्रांसलेट करके उर्दू में अपना सवाल सेंड किया करें, क्योंकि जो आप इंग्लिश के अंदर सेंड करते हैं उसके अंदर बहुत सारे अल्फाज ऐसे होते हैं जिसकी मुझे समझ नहीं आती, क्योंकि इंग्लिश लिखने में और होती है, पढ़ने में और होती है, बोलने में कुछ और होती है। तो इस वजह से आप ताउन फरमाएंगे। दूसरे नंबर पर तकरीबन मेरे ख्याल में 3 या 4 दिन के बाद मुलाकात हो रही है, तो इसके लिए माजरत चाहता हूँ कि मैं एक सफ़र पर था, अल्हम्दुलिल्लाह अपने मकाम पर पहुंचा हूँ। और ख़ास दुआ करेंगे कि जिस मिशन के लिए यहाँ पर मैं आया हूँ, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कामयाबियों से माला माल फरमाए। यकीनन आपकी दुआओं से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो मकाम अता किया है, इस पे बहुत ज़्यादा आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, आज की वीडियो में काफ़ी सारे सवालात पर बात होगी। हज़रत, क्या अचानक से डर लगना क्या गैबी मखलूक के पास होने का कोई राज होता है? क्योंकि बहुत सारे आमिलीन, बहुत सारे लोग अचानक डर जाते हैं और इनके बाल खड़े हो जाते हैं। इसकी हकीकत क्या है? मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, इसके अंदर दो ऑप्शन होते हैं। पहली चीज़ तो ये है कि एहसास कमतरी जिसको हम कहते हैं, या वसवसे कहते हैं, कि आदमी बैठा होता है उसको महसूस होता है कि उसके पीछे बैठा हुआ है, या फिर जो सोच रहा होता है वो चीज़ें उसको महसूस होना शुरू हो जाती हैं। ख़ास तौर पर जिन्नात के बारे में जब आप सोचते हैं, उनके बारे में जब आप थोड़ी सी तवज्जो देते हैं, तो कुछ ना कुछ अजीब होना शुरू हो जाता है, उसकी फीलिंग होना शुरू हो जाता है, जिससे ये भी मुराद होता है कि गैबी मखलूक पास में है। नंबर 2 पर आदमी जो वसवसे का शिकार होता है, उसको खामखा ऐसे लगता है कि यहाँ से बोलने की आवाज़ आ रही है, यहाँ से चलने की आवाज़ आ रही है, तो वो वसवसे का शिकार भी होता है। नंबर 3 पर के बाल खड़े हो जाते हैं। बिल्कुल इस तरह के जो मामलात होते हैं, बाल भी खड़े हो जाते हैं, कांपे भी टांग जाते हैं और प्रोग्राम भी बढ़ जाते हैं बाज़-औक़ात। तो ये बिल्कुल हकीकत है। अल्लाह की मखलूक होने का भी सिस्टम होता है, साथ में वसवसे के मामलात भी साथ-साथ चलते हैं। क्या जिन्नात के बारे में ज़्यादा मालूमात लेने से जिन्नात हकीकत में उस बंदे को परेशान कर सकते हैं? क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा जिन्नात का शौक रखता हूँ और जिन्नात के बारे में बहुत कुछ जानता हूँ। मेरा चाल चलन अब तब्दील हो गया, हर वक्त गुस्सा आता है। तो बच्चे, यही कुछ होता है कि जब आप उनको ज़्यादा तंग करते हैं, एक होता है उसकी मालूमात लेना, वो एक अलग चीज़ है, सर्च करना अलग चीज़ है, लेकिन उनको डिस्टर्ब करना अलग चीज़ है। लेकिन आप लोग क्या करते हैं कि जिन्नात को या जादू को सर्च करने के ज़ोर पर आप खुद रिज्जत के शिकार आ जाते हैं, या फिर आप उसकी दलदल में फंस जाते हैं। वो इस वजह से आप अजीब किस्म के तुक्के आजमाते हैं, जिसकी वजह से बहुत सी एक्टिविटी आप ऐसे करते हैं जो जिन्नात को नागुजार गुजरती है, या फिर उनको नुकसान हो जाता है, जिसकी वजह से वो आपका नुकसान करते हैं। आपके अंदर चिड़चिड़ापन आ जाता है, तबीयत के अंदर गुस्सा आ जाता है। ये चीज़ें आम होती हैं। उसका बेहतर तरीका ये है कि आग आप जिन्नात की अगर मालूमात के लिए, जिन्नात को सर्च करने के लिए किसी अजीब वैरान जगह पे जाते हैं, या कब्रिस्तान में आप जाते हैं, तो वहां पर सबसे आसान तरीका ये है कि आप अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू, ए अल्लाह की मखलूक, मैं फलां बिन फलां आपसे मुखातिब हूँ, मेरा यहाँ पर आना आपको डिस्टर्ब करना नहीं है, सिर्फ मुराद मकसद ये है कि आप अल्लाह की मखलूक हैं, बरहक हैं, आपकी एक्टिविटी देखना चाहता हूँ, तो आप किसी भी शक्ल में मेरे कैमरे के अंदर आ जाएं। तो इस तरीके से आप अगर गुफ्तगू करेंगे तो इंशाअल्लाह बहुत सारी चीज़ें आपको हो जाएंगी। लेकिन खामखा उस जगह पर चले जाना, लोगों को साथ ले जाना, वहां पर अगरबत्ती जला लेना, मतलब ऊट पटकी जिसको हम कहते हैं, तो वो आप करते हैं, तो तब आप उलझ जाते हैं। हजरत, आपका व्हाट्सएप नंबर बंद है, आपने कहा था जुमे वाले दिन बात होगी, कोई रास्ता बता दें। इसके लिए माजरत चाहता हूँ, क्योंकि तकरीबन 1 महीना लगभग होने वाला है, मेरे व्हाट्सएप पे कोई प्रॉब्लम हुआ है, तो अभी तक वो बहाल नहीं हुआ। टीम काम कर रही है उस पर व्हाट्सएप की। इंशाल्लाह जैसे बहाल होगा तो उससे रब्ता हो जाएगा। जो जोंग वाला नंबर वीडियो के अंदर चल रहा होता है, इसके ऊपर व्हाट्सएप पर आप मुझसे बात कर सकते हैं, यह आसान तरीका है। हजरत, आप सही चीज़ें सिखा देते हैं या नहीं? अगर ये लोग जो आपसे सीख कर गलत इस्तेमाल करते हैं, तो आप जवाब देंगे अल्लाह की बारगाह में।
اور اللہ پاک دل دیکھ کر روحانیت عطا فرماتا ہے۔ بالکل صحیح آپ نے کہا کہ میں جو چیزیں سکھاتا ہوں، پہلی بات تو یہ ہے کہ جو میں طے کرتا ہوں اپنے شاگردوں کو اس کا پابند رہتا ہوں۔ نمبر دو پر میں شاگردوں کی کیپیسٹی چیک کر لیتا ہوں، کیونکہ 16 سال کا اس فیلڈ کے اندر میرا ایکسپیرینس ہے الحمدللہ۔ رب العزت نے کبھی مجھ سے اس کے اندر ناکام نہیں فرمایا، تو مجھے پتہ لگ جاتا ہے کہ یہ شاگرد کس کیٹیگری کا ہے، اور وہ شاگرد بھی مجھے ان کا پتہ لگ جاتا ہے کہ جو 20 30 36 سال اس فیلڈ کے ماہر ہوتے ہیں، لیکن جب میرے سامنے بیٹھے ہوتے ہیں تو ان کی کام پہ ٹانگ رہی ہوتی ہیں۔ یہ اللہ رب العزت کا مجھ پر کرم ہے۔ رہی بات کہ میں جب بھی عمل کراتا ہوں، چلہ کشی کراتا ہوں، اس سے پہلے قول و اقرار لیتا ہوں کہ اگر آپ اس کو غلط استعمال کریں گے تو میرا آپ سے کوئی واسطہ نہیں، آپ رجت کے شکار بھی ہو سکتے ہیں، میرے شجرے سے آپ کٹ بھی کر جاتے ہیں، اور ساتھ میں اللہ کی بارگاہ میں آپ خود جواب دینے والے ہوں گے، تو ان سے میرا کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ میں ہمیشہ وہ سکھاتا ہوں۔ ہاں، کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں شریعت کے روح سے کہ آدمی کو کچھ سکھانے کے لیے کچھ مجبوری کے تحت اس کے اوپر کارروائی کرنا پڑتی ہے، تو شریعت اس کی گنجائش اجازت دیتی ہے۔ یا بدیع العجائب والی تسبیح دریان میں چھوڑنا کیسا ہے؟ اس سے رجت تو نہیں ہوگی۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ چلہ کشی نہیں ہے، یہ عمل ہے جو کام آپ کا پھنسا ہوتا ہے، آپ اس کا نکل جاتا ہے، لیکن آپ درمیان میں اس کو چھوڑنا کیوں چاہتے ہیں؟ خواہ مخواہ آپ نہیں چھوڑیں، اس کے اندر بہت ساری چیزیں آپ کو ملتی ہے۔ حضرت حصار میں سورۃ فاتحہ اور آیت الکرسی اور سورۃ البقرہ اور آخری 4 کل 7 مرتبہ پڑھ لے جائیں۔ چھری والا حصار نہیں کریں تو کیا ہوگا؟ 12 دن 1200 مرتبہ کر رہی ہوں، بس کافی جادو بندش کے معاملات مجھ پر ہیں، کام پورا نہیں ہوتا۔ یہی مسئلہ ہے کہ جب آپ ٹکے کرتے ہیں، یہی ہوتا ہے، کسی کی ویڈیو دیکھی وہ کر لی، اگر آپ کے اوپر جادو ہے، بندش ہے، رجت ہے، کسی طرح کا کینسر کا مسئلہ ہے، صرف ہماری جادو جنات والی پڑھائی بھی اگر آپ صحیح طریقے سے سننا شروع کر دیں، اس کے ساتھ اپنا حسب توفیق صدقہ دیتے رہیں، تو انشاءاللہ تب بھی آپ کی جان چھوٹ جائے گی۔ خواہ مخواہ آپ جب زیادہ وظائف کرتے ہیں، قرآن پاک اللہ پاک کی کلام ہے، اس کو آپ کثرت سے پڑھیں، کچھ نہیں ہوتا، لیکن جب آپ ورد و وظائف کی شکل میں آتے ہیں تو پھر رجت کے معاملات ہو جاتے ہیں، تو اس کا احتیاط کرنا چاہیے، کسی بزرگ کی اجازت کے ساتھ ورد و وظائف کرنا چاہیے۔ چلہ کشی میں زکوٰۃ کیا ہوتی ہے اور کیوں دی جاتی ہے؟ چلہ کشی ایک چیز ہے، زکوٰۃ ایک چیز ہے۔ زکوٰۃ اس کو کہتے ہیں کہ آپ جب اپنے اوپر پابند کر لیتے ہیں، اس کو دیا جاتا ہے، اور چلہ کشی دینا، زکوٰۃ دینا ایک ہی چیز ہے، اس کے نام الگ سے ہیں، اس کو زکوٰۃ بھی کہہ دیتے ہیں، چلہ کشی کہہ دیتے ہیں، اس کو آپ وظیفہ بھی کہہ سکتے ہیں، بہت سارے نام اس کے اندر آ جاتے ہیں۔ میں نے آپ کا عمل یا بدیع العجائب کیا ہے، 2 دن کے بعد مجھے گھبراہٹ ہونا شروع ہو گئی تھی، کیا میں اس کو درمیان میں چھوڑ دوں؟ مجھ پر رجت تو نہیں ہوگی؟ بالکل آپ نہیں چھوڑیں، اس کے ساتھ آپ میٹھی چیز کا صدقہ ساتھ میں ضرور دیں تو بہتر ہو جائے گا، کیونکہ جو رجت کے مریض ہوتے ہیں یا خواہ مخواہ جادو جنات والے مریض ہوتے ہیں تو ان کے اوپر یہ گھبراہٹ بھی ہوتی ہے، بہت سارے معاملات ہوتے ہیں، لیکن گھبرانا بالکل آپ نے نہیں ہے۔ صدقہ دیں، صدقہ ہر بلا کو ٹال دیتا ہے، انشاءاللہ آپ کی طبیعت بہتر ہو جائے گی۔ اگر عورت چلہ کشی کر لے تو کیا ہوگا؟ پھر کیا ہوگا؟ تماشا ہوگا۔ عورت بالکل کر سکتے ہے چلہ کشی، شریعت کے اندر اس کی اجازت ہے، آپ علاج کے لیے خواتین کو سکھا سکتے ہیں، کیونکہ میں بھی یہ سمجھتا ہوں کہ جب خواتین مردوں کے پاس آتے ہیں، اس کے ایمان کی کمزوری کا باعث بنتی ہیں، یا پھر اس کے لیے کوئی نہ کوئی آزمائش لاتی ہیں، تو میری کوشش بھی یہی ہوتی ہے کہ خواتین وہ کریں۔ انشاءاللہ تعالی آج سے تقریباً 1 1.5 مہینے کے بعد جیسے موسم بالکل برابر ہوگا تو مکمل طور پر میں علاج کرنا تقریباً مریضوں کا چھوڑ دوں گا، صرف آپ کو چلہ کشی سکھاؤں گا، آپ خود اپنے علاج کر سکتے ہیں، اپنے پیاروں کا علاج کر سکتے ہیں، جس سے آپ کا ٹائم بھی بچے گا، پیسہ بھی بچے گا، آپ کی عزتیں محفوظ بھی رہ جائیں گی۔ بالکل عورت چلہ کشی بھی کر سکتی ہے، کرنا چاہیے بھی، صحیح ہے۔ رجت کا علاج بتا دیں مہربانی کر کے، آپ ہماری چینل کے اندر تشریف لے جائیں، رجت کس پر ہوتی ہے، رجت کیوں ہوتی ہے، رجت کا علاج آپ لوگ کیسے کر سکتے ہیں، تفصیل کے ساتھ اس فقیر نے اس پر گفتگو کی ہے۔ انشاءاللہ اگر آپ وہ ویڈیو دیکھ دیں گے تو انشاءاللہ بہت سارے فائدہ آپ کو ہوگا۔ مجھے امید ہے جو آپ کے سوالات تھے آپ کو جواب مل گیا ہوگا، کافی سارے سوالات ابھی رہتے ہیں، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں بات کریں گے، کیونکہ ماسٹر ٹائم نشتے تو 10 منٹ سے جب ویڈیو کراس کرتی ہے تو آپ کے بھی پروگرام بڑھ جاتے ہیں، تو اس وجہ سے انشاءاللہ کل کی ویڈیو میں آپ کو بہت سارے سوالات پر بات ہوگی، اور میری اگر کوئی بات آپ کو بری لگی ہو، دل سے معذرت چاہتا ہوں۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ سے دعا گو ہوں، اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے، اللہ رب العزت آپس میں محبت اتفاق کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ زماد پر خاص دعا کا خدائی پامان۔ السلام علیکم۔